छिड़पुर नाम के जंगल में एक चील आ गया था। वो चील रोज किसी न किसी पक्षी के अंडे उठाकर खा जाता था। जंगल के सभी पक्षी उस चील से बहुत परेशान थे। अरे ओ कालू कौवे, जल्दी से अपने अंडे मुझे दे दो, वरना मैं तुम्हारे बेटे जग्गू कौवे को खा जाऊंगा। चील भैया ऐसा मत करिए, आपको हमारे अंडे खाकर क्या मिलेगा? प्लीज आप यहाँ से चले जाइए। कालू कौवे, मैं आखिरी दफा कह रहा हूँ कि अपने अंडे मुझे दे दो, वरना तुम्हारा बेटा जग्गू कौवा मारा जाएगा। रानी कवि, हम इसको अपने अंडे दे देते हैं, वरना ये हमारे बेटे को मार डालेगा। कालू कौवे उस चील को अपने अंडे दे देता है और वो चील अंडे लेकर वहाँ से चला जाता है। आपने हमारे अंडे क्यों दे दिए? ये क्या हो रहा है हमारे जंगल में? हम लोग कितनी हंसी खुशी से रहते थे, फिर पता नहीं ये चील कहाँ से आ गया। इसने तो हमारा जीना हराम कर दिया है। अरे रानी कवि, अगर हम उसे अपने अंडे ना देते तो वो हमारे बच्चे को मार देता, इसलिए मैंने उसे अपने अंडे दे दिए। अभी वो दोनों ये बातें कर ही रहे थे कि वहाँ पर टोनी चिड़िया अपने अंडों के साथ दूसरे जंगल से वापस आ जाती हैं। टोनी चिड़िया, तुम यहाँ पर क्यों आ गई हो? तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। क्यों नहीं आ जाती? ये जंगल मेरा भी उतना ही है जितना आप सब का है। मैं भी इसी जंगल में रहती थी। नहीं टोनी चिड़िया, मेरा वो मतलब नहीं था। असल में जब तुम दूसरे जंगल में गई तभी हमारे जंगल में एक चील आ गया और वो तब से सब पक्षियों के अंडे खा रहा है और वो अभी अभी हमारे अंडे भी उठा कर ले गया है। अरे ये तो बहुत बुरा हुआ, आप लोगों ने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? वो तो उस जंगल में बारिशें शुरू हो गई थी, इसलिए मैं जल्दी वापस आ गई। पर आप लोग फिक्र ना करिए, मैं इस चील को पकड़ने का प्लान बना लूंगी। हमें भी बताओ, तुम कैसे प्लान बनाओगी? इस तरह टोनी चिड़िया कालू कौवे और रानी कवि को सारा प्लान बता देती हैं। क्या करना चाहिए मेरे शोहर, मुझे बताओ, अब हमें क्या करना चाहिए? हमें चिड़िया का साथ देना चाहिए या नहीं? क्योंकि चिड़िया तो कह रही है कि हमने उस चील को पंजरे में बंद कर देना है। ये काम इतना आसान नहीं है मेरे शोहर, इस पर गौर कीजिए। अगर हम इस काम में कामयाब नहीं हुए और चील को पता चल जाए तो पता नहीं हमारा क्या हाल होगा। हम तो चील का मुकाबला नहीं कर सकते। मेरे शोहर बताइए, हमें क्या करना चाहिए? हाँ, यही तो मैं भी सोच रहा हूँ। अगर हम चिड़िया का साथ दे देते हैं और उस चील को पता चल जाए तो हमारी खैर नहीं होगा, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम उस चिड़िया का साथ नहीं देते तो हमारे अंडे कब तक ये चील खाता रहेगा। मैं भी बहुत परेशान हूँ, अब समझ नहीं आ रहा कि हमें क्या करना चाहिए। लेकिन गोरी कवि, आप फिक्र ना करें, मैं सोच समझ कर ही फैसला करूँगा। और दूसरी तरफ चिड़िया चील को मरवाने की कोशिश में लगी हुई हैं। और हाँ सुंदर से बच्चों, ये कहानी आप कहाँ से देख रहे हैं? कमेंट में मुझे बता दीजिए। कबूतर भैया बताओ, हमें क्या करना चाहिए? चिड़िया कह रही है कि हमें उस चील को पकड़ना है, हमें उसे पंजरे में बंद कर देना है, लेकिन चील तो बड़ा जालिम है। अगर हम उसे ना पकड़ जाए तो वो तो हमारा बहुत बुरा हाल कर देगा। कबूतर भैया आप बताएं ना, हमें क्या करना चाहिए? मुझे उस चिड़िया का साथ देना चाहिए या नहीं? क्योंकि मैं और मेरी पत्नी बहुत परेशान हैं, हमें समझ नहीं आ रहा कि हम किसका साथ दे। एक तरफ चिड़िया भी बहुत ठीक कह रही है, अगर हमने उस चील का कुछ नहीं किया तो हमारी जिंदगी बहुत मुसीबत में पड़ जाएगी। हम उम्र भर के लिए अपने अंडों से अपने बच्चे नहीं निकलवा सकेंगे। आप बताएं कबूतर भैया, हमें क्या करना चाहिए? यार ये तो कमाल की बात बताई है आपने। हाँ, चिड़िया तो बिल्कुल ठीक कह रही है, क्योंकि वो चील किसी की भी अंडों को नहीं छोड़ रहा। हमें तो उस चील का कुछ न कुछ करना चाहिए। मुझे तो लगता है हमें उस चिड़िया का साथ देना चाहिए। वो दूसरी जंगल से आई हैं, उनको सियासत की बहुत समझ आ गई है। मुझे भी यही लगता है कि हमें उस चिड़िया का साथ देना चाहिए। अगर हम सारे इकट्ठे हो जाएंगे तो हम उस चील को सबक दे सकते हैं। मुझे तो लगता है हमें उस चिड़िया का साथ देना चाहिए। उसके बाद वो कालू कौवा अपनी घर की तरफ चला जाता है। अच्छा,
آپ لوگ اس چیل کو ختم کرنے کا سوچ رہے ہیں، میں تو آپ ضرور کچھ نہ کچھ کروں گا۔ ایک طرف میں نے تو بتا دیا کہ ہم چڑیا کا ساتھ دیں گے، لیکن دوسری طرف میں جاؤں گا اور اس چیل کو بتاؤں گا کہ یہ لوگ آپ کو ختم کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ چڑیا تم بہت سمجھدار ہو گئی ہو، لیکن میں آپ کو اس مشن میں کبھی بھی کامیاب نہیں کرنے دوں گا۔ مجھے پتا ہے کہ آپ لوگ ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن میرے کو چیل سے کوئی خطرہ نہیں ہے، میری تو بیوی ہی نہیں ہے، اور ویسے بھی میں تو انڈے دے ہی نہیں سکتا، میرے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے چیل سے۔ چیل تو صرف انڈوں کو کھاتا ہے اور میرے انڈے نہیں ہیں، تو مجھے چیل سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں تو چلتا ہوں، اس چیل کو بتاتا ہوں۔ مان گیا ہے، وہ کبوتر بھی مان گیا ہے۔ میں نے ان سے مشورہ کیا کہ ہم چڑیا کے ساتھ اس چیل کو ختم کرنے جا رہے ہیں، کیا آپ ہمارا ساتھ دو گے؟ تو کبوتر بھیا نے کہا کہ ہاں، میں بھی چاہتا ہوں کہ اس چیل کو ہم مروا سکیں۔ وہ کبوتر بھی اب ہمارے ساتھ ہو گیا ہے، ہماری ٹیم بڑھ گئی ہے، اب ہم آسانی سے اس چیل کو مروا سکتے ہیں۔ رانی کوی بس ٹھیک ہے، ہم چڑیا کا ساتھ دیں گے اور چیل کو مروائیں گے۔ چھوٹی سی چڑیا، آپ کو پتا ہے سمندر کے اس طرف کیا ہو رہا ہے؟ نہیں پتا، کیا ہو رہا ہے سمندر کے اس طرف؟ سمندر کے اس طرف وہ جو چڑیا ہے نا، وہ جو دوسرے جنگل سے آئی ہیں، وہ کہہ رہی ہے کہ میں اس چیل کو ختم کروں گا۔ اچھا، یہ تو بہت اچھا کر رہی ہے یار، اس چیل سے ہمارے لیے کتنا بڑا خطرہ ہے، اگر وہ چڑیا اسے ختم کر دے تو ہمارے لیے تو بڑا فائدہ ہو جائے گا۔ نہیں کرنے دوں گا، میں چلتا ہوں اور اس چیل کو بتاتا ہوں کہ چڑیا آپ کو مروانے کی کوشش میں ہے۔ نہیں یارو، کیوں کر رہے ہو؟ اچھا ہے نا چیل مر جائے، ہمارے لیے کتنا خطرہ ہے ان سے، ہمارے انڈوں کو کھاتا ہے وہ روز، لیکن میرے لیے تو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ چیل زندہ رہے، کیونکہ اگر وہ مر جائے تو اس چڑیا کی راج ہو جائے گی، اور میں کبھی بھی نہیں چاہتا۔ میں چلتا ہوں، اس چیل کو بتاتا ہوں کہ آپ کے لیے خطرہ ہے۔ آج وہ چڑیا اس چیل کو مروائے گا۔ میں ان سے پہلے چیل کو خبر کرنے جا رہا ہوں، لیکن میرا پر زخمی ہے، میں تو آج ایک کشتی سے سمندر کی اس طرف جاؤں گا۔ اس کے بعد کبوتر بھیا کشتی میں بیٹھ جاتا ہے، اور تھوڑی دیر بعد وہ کشتی پلٹ کر ڈوب جاتی ہے اور کبوتر مر جاتا ہے، اور دوسری طرف چڑیا چیل کو مروانے کی کوشش میں لگی ہوئی ہے۔ دونوں چڑیا 2 نکلی انڈے لے کر پنجرے میں رکھ دیتی ہیں، اور وہ لوگ وہاں پر چھپ جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد اس چیل کی نظر ان انڈوں پر پڑ جاتی ہے۔ ارے واہ، یہ تو کمال ہو گیا، پتہ نہیں کون سا پکشی یہاں پر اپنے انڈے رکھ کر چلا گیا۔ تو میرے دوستو، میں ابھی جا آپ کر لوگ ان بھی انڈوں سستی کو نہ کھا کرو۔ لیتا ہوں۔ اور ہاں ویسے سندر بھی سی بچوں، مجھے اگر بہت آپ لوگوں زور نے ابھی کی تک میرے بھوک چینل لگی کو ہے، سبسکرائب تو نہیں ابھی کیا ہوا جا ہے کر تو اس میرے انڈوں چینل کو کو کھا سبسکرائب لیتا ہوں۔ کیجیے۔ یہ اور کہہ ہاں، کر وہ اس چیل کہانی اس سے آپ پنجے لوگوں نے کے کیا اندر سیکھا؟ چلا جاتا کامنٹ ہے، میں مجھے تبھی بتا ٹونی دیجیے۔ چڑیا دیکھنے اوپر اور سے اس سننے کا پنجے بہت کو بہت بند کر شکریہ۔ دیتی ہے، اور وہ چیل اس پنجے کے اندر بند ہو جاتا ہے۔ ارے دوست چڑیا، یہ تم نے کیا کیا؟ چلو مجھے جلدی سے باہر نکالو، ورنہ میں تمہارے انڈے کھا جاؤں گا۔ چیل، تم انڈوں کی فکر نہ کرو، وہ انڈے تو پتھر کے بنے ہوئے ہیں، وہ اصلی انڈے نہیں ہیں۔ اب تم صرف اپنی فکر کرو، تم نے جنگل کے پکشیوں پر بہت ظلم کیا ہے، اب تم اسی پنجے میں بند رہو گے۔ اور وہ چیل بغیر کھاتے پیتے کچھ دنوں میں مر جاتا ہے۔ اس طرح اس چیل کو اس کی سزا مل جاتی ہے۔ اور ہاں سندر سے بچوں، آپ لوگ بھی اپنے آپ کو برے کاموں سے بچائے۔ اور ہاں سندر سے بچوں، اس کہانی سے آپ لوگوں نے کیا سیکھا؟ کامنٹ میں مجھے بتا دیجئے۔ اور ہاں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ اور ہاں، اگر آپ لوگوں کو یہ کہانی اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور شیئر کریے۔ دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ۔